वजीर आजम शहबाज शरीफ अहम सरकारी दौरे पर मलेशिया चले गए। मलेशियन हम मनसब के साथ मुलाकात शेड्यूल, दो तरफा मुज़ाकरात, अहम इलाक़ाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। दोनों ममालिक के दरमियान मुआहदों और मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत भी मुतवक्के। तजारती और इक़्तिसादी उमूर के साथ मुख्तलिफ शोबों में तावन बढ़ाने पर बात होगी। भारत के बयानात, खाक में मिली साख को बहाल करने की नाकाम कोशिश। अगर दोबारा गलती की तो स्कोर 6-0 से भी कहीं बेहतर होगा। इस दफा भारत अपने तैयारों के मलबे में दफन होगा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दुश्मन को दो टोक पैगाम। बदतरीन शिकस्त के बाद भारत में अवामी राय हुकूमत के खिलाफ हुई। मोदी और उसका टोला जिस तरह अपनी साख खो बैठा, उसका प्रेशर लीडरशिप के बयानात से जाहिर हो रहा है। पाकिस्तान को मिटाने का सोचने वालों, गलत फहमी में ना रहना। नई लड़ाई छेड़ी तो जवाब तबाह कुन होगा। पाकिस्तान को मिटाने की बात की तो भारत भी नहीं बचेगा। दूर दराज इलाकों तक भरपूर हमला करेंगे। पाक फौज का भारतीय एस्टैब्लिशमेंट की हर्जा सराई पर दो टोक पैगाम। ISPR ने भारतीय वज़ीर दिफा और फौजी सरबराहान के बयानात इश्ताल अंगेज करार दे दिए। कहा, भारत सरहद पार दहशतगर्दी और इलाकाई अदम इस्तेहकाम का मरकज। दहाइयों से इंडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ मनफी बयानिया तरतीब दिया, लेकिन हकीकत अब दुनिया के सामने है। भारत ने आजाद कश्मीर के लोगों में गलत फहमियां पैदा करने की कोशिश की। हुकूमत पाकिस्तान ने मामले को खुशअस्लूबी से हल करके दुश्मन के अज़ाइम खाक में मिला दिए। सिक्योरिटी ज़रा ने वाज़ेह कर दिया, कश्मीरी भाई हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़े रहेंगे। मगरबी बॉर्डर से डीजल की स्मगलिंग का खात्मा और कानूनी दरामद बड़ी कामयाबी करार। रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के खिलाफ केस के फैसले में ताखीर की वजह कानूनी तकाज़ों को पूरा करना है। DG ISPR का बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट साइंसेज का दौरा। तलबा से तफसीली गुफ्तगू, पाक फौजी कारकर्दगी और कामयाबियों पर रोशनी डाली। फैकल्टी और तालिबात ने सेशन खुशाइन करार दिया। मजीद सेशंस की ख्वाहिश का इजहार किया। कहा, सवालात के तफसीली जवाब दिए गए और बहुत सारे इबहाम दूर किए। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने वजीर आला के अहकामात हवा में उड़ा दिए। एमल वली खान को सिक्योरिटी ना दी। IG ने एहलकार वापस बुलवा कर लाइन हाजिर कर दिए। तर्जुमान वजीर आला के मुताबिक एमल वली की सिक्योरिटी वापस लेने का फैसला वफाकी हुकूमत का है। ग्लोबल समूद फ्लोटला पर सवार पाकिस्तानी शहरियों की वापसी की कोशिशें। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, आलमी शराकतदारों के साथ मुसलसल राब्ते में है। सेनेटर मुश्ताक अहमद इसराइली अफवाज की हिरासत में, लेकिन महफूज और खैरियत से हैं। मुल्क बदरी के बाद मुश्ताक अहमद की वापसी का अमल तरजीही बुनियादों पर होगा। इसराइल गजा से जुज़ई इनखलाब पर तैयार, मंसूबा हमास से शेयर कर दिया। मज़ाहमती तंजीम की मंजूरी के बाद फौरी जंग बंदी होगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर पैगाम। कहा, कैदियों का तबादला शुरू हुआ तो इनखला के अगले मरहले पर बात होगी। 3000 बरस पुराना तनाज़े हल होने की उम्मीद है। अगले चंद दिनों में कैदी घर आएंगे। सेहूनी वजीर आजम का दावा। बोले, इसराइली फौज मकबूजा इलाकों में रहेगी। कैदियों के तबादले पर बातचीत के लिए स्टेविटकॉफ और जैरेड कुशनर मिस्र रवाना। इसराइल ने सदर ट्रंप का बमबारी रोकने का मुतालबा न माना। गजा सिटी पर बमों की बारिश। 24 घंटों में 70 फलस्तीनी शहीद। तादाद 67,000 से जायद हो गई। ग्लोबल समूद फ्लोटला के 137 शुरका इसराइली क़ैद से रहा। खुसूसी तैयारे में तुर्की पहुंच गए। अमरीका, इटली, बरतानिया, उर्दन और दीगर ममालिक के शहरी शामिल। पाकिस्तान फ़लस्तीनियों के साथ खड़ा रहेगा। हमास के बयान से ख़ित्ते में अमन की राह हमवार होगी। जंगबंदी से फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का दरीना ख्वाब पाया तकमील को पहुँचेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मौलाना फजल रहमान से गुफ्तगू। सरबराह JUI ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दिफाई मुआहदे को तारीख़ी करार दिया। भारत ने आज़ाद कश्मीर के लोगों में गलत फहमियां पैदा करने की कोशिश की। हुकूमत पाकिस्तान ने मामले को खुशअस्लूबी से हल करके दुश्मन के अज़ाइम खाक में मिला दिए। सिक्योरिटी ज़राए ने वाज़ेह कर दिया, कश्मीरी भाई हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़े रहेंगे।
مغربی بارڈر سے ڈیزل کی اسمگلنگ کا خاتمہ اور قانونی درآمد بڑی کامیابی قرار۔ ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے خلاف کیس کے فیصلے میں تاخیر کی وجہ قانونی تقاضوں کو پورا کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کے لیے مقرر کردہ پرفارمنس کی انڈیکیٹرز کا جائزہ لیا گیا۔ الیکٹرو بس کے لیے ہر سٹاپ پر مخصوص بس سٹینڈ قائم کرنے کا حکم۔ فلڈ سروے مہم کی مانیٹرنگ کی ہدایت، شفاف اور مستند ڈیٹا کی ضرورت پر زور دیا۔ کہا شہروں اور دیہات کی صفائی ستھرائی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ ایمر ولی خان کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے رابطہ، الیمین گنڈاپور کا سربراہ ANP کو مکمل سیکیورٹی فراہم کرنے کا حکم۔ کہا سیکیورٹی واپس لینے کا فیصلہ وفاقی حکومت کا ہے۔ سیاست میں اختلافات اپنی جگہ، لیکن کسی کی زندگی کو خطرے میں ڈالنا اصولوں کے خلاف ہے۔ موسم کے بدلتے رنگ، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش۔ میاں والی، اوکاڑا، فیصل آباد اور پتوکی میں بھی بادلوں کی گھن گرج۔ بارش کے باعث متعدد پیریڈ سٹرپ کرنے سے بجلی کی آنکھ مچولی۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور خیبر پختونخوا کے کئی اضلاع میں طوفانی بارش کی پیش گوئی۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ، سیاحوں کو محتاط رہنے کی ہدایت۔ تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے والی عظیم ہستی کو سلام۔ استاد کی عظمت کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن۔ ٹیچرز ڈے ان عظیم چراغوں کے نام جو جہالت کی تاریکی مٹاتے ہیں۔ تعلیمی نظام کو معاصر و جدید دور کے تقاضوں سے ہم آہنگ کرنا ترجیح ہے۔ صدر مملکت و وزیر اعظم کا اساتذہ کے عالمی دن پر پیغام۔ امریکی شہر شکاگو میں غیر قانونی تارکین وطن پر کریک ڈاؤن، فیڈرل امیگریشن ایجنٹس اور شہریوں میں تصادم۔ خاتون نے بارڈر پیٹرول اہلکاروں پر گاڑی چڑھا دی، جگہ جگہ احتجاج۔ اوریگن کے شہر پورٹ لینڈ میں بھی حالات کشیدہ، عدالت نے صدر ٹرمپ کو نیشنل گارڈ کی تعیناتی سے روک دیا۔ سنڈے بنے گا فن ڈے، ٹیمیں تیار، مقابلے کا انتظار۔ ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کا سب سے بڑا پاک بھارت مقابلہ 2.5 گھنٹے بعد کولمبو میں شروع ہوگا۔ قومی ٹیم بھارت کے خلاف جیت کا کھاتا کھولنے کے لیے پرجوش۔ فاطمہ ثنا کہتی ہیں اچھا کھیل کر کسی بھی ٹیم کو ہرا سکتے ہیں، میچ میں اسپرٹ آف گیم کا خیال رکھیں گے۔ پاک بھارت ٹاکرا بارش سے متاثر ہونے کا خدشہ۔ انگلش پریمیئر لیگ میں دفاعی چیمپئن لیورپول کو مسلسل تیسری شکست۔ چیلسی نے 2-1 سے ہرا دیا۔ ایستیاؤ ویلن نے اختتامی لمحات میں فیصلہ کن گول کیا۔ مانچسٹر یونائیٹڈ نے سنڈرلینڈ کو 2-0 سے شکست دی۔ چائنا اوپن ٹینس ٹورنامنٹ میں بڑا اپسیٹ، جمہوریہ چیک کی نوسکووا امریکہ کی جیسیکا پیگیولا کو ہرا کر فائنل میں پہنچ گئی۔ نوسکووا نے فیصلہ کن سیٹ میں سخت مقابلے کے بعد کامیابی حاصل کی۔ اور مسٹری اسپنر ابرار احمد رشتہ ازدواج میں بن گئے۔ کراچی میں شادی کی تقریب، اہل خانہ اور قریبی رشتہ داروں کی شرکت۔ ولیمے کی تقریب کل ہوگی، ساتھ ہی کرکٹرز کی شرکت متوقع۔